जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। भाई लोगों की शिकायतें आ रही हैं, मुझसे नाराज़ हैं लोग। वजह? वो कह रहे हैं कि आप हमारे सवाल ही नहीं करती हैं और आप अपनी बातें करती रहती हैं बस। ये तो है। देखिए मैं कोई बातें करती हूँ? मैं नहीं, नहीं कहाँ, आप मैं तो नहीं। कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा सवाल पूछूँ ना आपसे। तो लोग कॉल से करें हमें और मौलाना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपके सवालों के जवाब देंगे। सबसे पहले मैं आज आपसे ये सवाल करना चाह रही हूँ कि ये तो हमारी खैर बदकिस्मती है कि जब रमज़ान आता है तो हुँ, हर उस चीज़ की कीमत बढ़ जाती है जो रमज़ान में ज़रूरी होती हैं। हुँ। तो महंगाई बढ़ रही है, लोगों के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके कारोबार में बरकतें नहीं हैं, तो किसी साहब ने पूछा है कि कारोबार चलाना मुश्किल हो गया है, कारोबार में बरकत के लिए कोई वजीफ़ा बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवेरिया, आपने इंतहाई खूबसूरत मज़मून पे रोशनी डाली है और बेशक ख़वातीन के लिए पाकिस्तान में कोई चंद ही ऐसी ख़वातीन हैं जिन्होंने रोल मॉडल का किरदार अदा किया और उनके किरदार से लोगों को बहुत ज़्यादा इस्तिफ़ादा भी हासिल हुआ है। तो जायज़ है कि आप आज इस होस्ट की मनसब पर हैं। मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा ऑनर वो आपके लिए रमज़ान में ये वो सातें हैं जो आपके पूरे साल पर डिपेंड करती हैं और पूरे साल से कीमती औक़ात अगर कोई हैं तो वो ये हैं। आपकी हर आन हर घड़ी अल्लाह की याद में इस्तेमाल हो रही है, अल्लाह के नबी के ज़िक्र में, उनके अहले बैत में, उनके असहाब और फिर दीन का जो इल्म है। मैं थोड़ी सी बात करके आगे बढ़ रहा हूँ। जी, जी। जो दीन का एक बाप सीखता है ना, एक बाप, तो फरमाया कि 1000 नफिल रकात पढ़ने से बेहतर है आप 1000 रकात नफिल पढ़ें और ये एक जुमला, एक आयत, एक दुआ या एक वजीफ़ा अगर आप ये सीख लें, ये हज़ारों रकातों से अफजल है। और ये सीखना 1000 दिनों की नफली रोज़ों से ये अफजल है कि आप सीखते हैं फिर उस पर चलते हैं। तो बात कितनी खूबसूरती से आई थी कि हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद। तो हुकूकुल्लाह का ताल्लुक माफ़ी के साथ है और हुकूकुल इबाद का ताल्लुक तलाफ़ी के साथ है। जब सुभान तक अल्लाह, तलाफ़ी नहीं होगी तो मामला हल नहीं होगा। बहुत और शुबात, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह अपनी ज़ात से साबित करके दिखाया। बेशक। मर्ज़ुल वफ़ात में जब आप चलने से कासिर हो गए थे तो फिर एक जानिब हज़रत अब्बास, दूसरे जानिब हज़रत अली आपको कंधों पे उठा के जब मस्जिद पे ले आए। आप जब मस्जिद में दाखिल हुए तो रिवायात में आता है आपके पाँव ज़मीन पे जम नहीं रहे थे। पंजों के साथ जब आप मिंबर पे बैठे, आपने मिंबर पर बैठते ही खुतबा दिया और क्या फरमाया जवेरिया, बड़े गौर तलब बात है। आज हुकूकुल इबाद और हुकूकुल्लाह से मुताल्लिक़ आपने फरमाया, ए लोगो, मैं तुम में एक ज़िंदगी गुजार के जा रहा हूँ। मैंने तुम्हारे दरमियान बहुत बड़ा वक्त गुजारा है। मैंने दिन और रात गुजारे हैं। मैंने हिजरत की है, मैंने सफ़र किया है, मैंने मामलात किए हैं, मैंने तिजारत की है, मैंने तुम्हारी अमारत की है, मैंने लीड किया है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, अगर मेरे ज़िम्मे किसी का माल है तो मैं आज हाजिर हूँ, मुझसे ले लो। अगर मैंने किसी को मारा है तो मुझसे उसका बदला ले लो। ये अल्फाज कहे आपने नमाज पढ़ाई, नमाज के बाद वापस मिंबर पर आप जलवा अफरोज हुए और फिर आपने फरमाया, ए लोगो, मैंने तुम में ज़िंदगी गुजारी है, हो सकता है मुझसे कोई गलती सरजद हुई हो। ये कौन कह रहे हैं? नाम जो दो आलम के जो मौला। जो दो आलम हैं और वो हस्ती हैं जिनसे तसव्वुर भी नहीं हो सकता। तो फिर आपने फरमाया, अगर किसी का मैंने माल लिया हो या किसी के साथ ज्यादती की हो तो मुझसे ले। बिल्कुल, तो अर्ज पैगाम ये था कि किसी का हक ना खाना। ना खाना। और फिर आपने फरमाया कि कल क़यामत इसकी मुझसे पूछ ना करना। अल्लाह ताला ने एक दिन रखा है, इन्ना यौमुल फस्ल, जी, एक दिन फसल का, इन्ना यौमुल फस्ल मीकातुम अजमईन, डरें उस दिन से कि कोई शख्स कहे कि मैंने अपना मामला अल्लाह पे छोड़ दिया है। बेशक, बेशक। डरें उनसे। बिल्कुल, देखें, यकीन जानिए, वो है ना कि जालिम से नहीं, मजलूम की बद्दुआ से डरें। और कह रहे सींग वाली बकरी ने अगर बगैर सींग वाली बकरी को टक्कर मारा होगा तो क़यामत में उसका हिसाब उसका भी होगा। हिसाब हम तो फिर इंसान हैं। तो जायज़ है कि आज का मजमून इंतहाई खूबसूरत था और जैसे कि एक्सप्रेस और उसकी पूरी टीम रमज़ान को
ایک آئیڈیل بنا کے پیش کرتی ہے جس کا پورا سال کریڈٹ لیا جاتا ہے. اب اگر کوئی کالر ہیں تو جی ضرور ہم بالکل حاضر کالر ہیں. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے بات کر رہی ہیں, کیا سوال ہے آپ کا مولانا صاحب سے؟ جی میں صدف بات کر رہی ہوں ادھر لاہور سے, لاہور ایئرپورٹ کے پاس سے. ٹھیک ہے. ہاں جی, تو میں رشتے کے حوالے سے مشورہ لینا چاہ رہی تھی. مطلب میں نے بہت کوششیں کی, بہت پڑھائیاں کی, تو لیکن پہلے رشتے آتے تھے تو دیکھ کر بس بات پکی ہو جاتی تھی, اس کے بعد پھر بس کہتے تھے سمجھ نہیں آ رہی, تو بس اسی طرح پھر یہ سنا کہ بہت سخت بندش ہے. تو اب میں چاہتی بھی ہوں کہ رشتہ اچھی جگہ ہو, لیکن جب کوئی فون کوئی رشتے والی کوئی رشتہ لے کر آتی ہے نا تو مجھے خود سے اتنا زیادہ غصہ آ جاتا ہے, مطلب جھگڑا ہو جاتا ہے کہ نہیں اب مجھے نہیں کرنی شادی. تو میں اپنے لیے کوئی وظائف مطلب کہ جو میرا اپنا ٹھیک ہے, ذہن بنے, ٹھیک ہے, اور پھر مطلب ابھی شادی بتاتے ایج ہیں. میری 30 ہو ٹھیک گئی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ضرور اللہ پاک آپ کے اس خواہش کو جلد از جلد پورا کرے, کیونکہ شادی کے بغیر ظاہر ہے ایک زندگی ناممکن ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے دنیا کا. جی کوئی وظیفہ شادی ہو کے جائے. لیے ایک مجرب وظیفہ ہے جو بھی غیر شادی شدہ افراد ہیں, اور شادی شدہ افراد, سوری غیر غیر شادی شدہ افراد, غیر کیا ہو شادی گیا ہے شدہ, مولوی صاحب؟ نہیں میں غیر شادی شدہ کی بات کر رہا اچھا. ہوں. تو جو بھی غیر شادی شدہ افراد ہیں اور وہ شادی کے بندھن میں جڑنا چاہتے ہیں تو ایک ایسا مجرب وظیفہ ہے, اگر آپ اس کا ورد کریں اور کرتے جائیں. خواتین کے لیے کہہ رہا ہوں, انشاءاللہ من پسند اور اچھا رشتہ جس میں خیر ہوگی تو اس آیت کا ورد جتنا زیادہ ہو سکے کریں, بالخصوص دن میں 70 دفعہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. آپ روزانہ اس آیت کا ورد کریں, انشاءاللہ آپ کی اچھی جگہ شادی بھی ہوگی اور خوشحالی کے ساتھ ہوگی اور جلدی ہوگی. اور آپ نے جب تک رشتہ نہ آئے, جب تک آپ کا نکاح نہ ہو اور جب تک آپ رخصت نہ ہو جائیں, اس وقت تک یہ پڑھتی رہیں. صحیح. جی دوسری کال ہے ہمارے پاس. ہیلو السلام علیکم, کون بات کریں, کہاں سے بات کریں, کیا سوال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام, میں مرتضیٰ بات کر رہا ہوں کراچی سے. میرا سوال یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے دیا ہوا ہے, لیکن میں اپنے بہن بھائیوں کو سپورٹ کرتا ہوں, کوشش کرتا ہوں, لیکن میرے بہن بھائی منہ بناتے ہیں اور وہ برا سمجھتے ہیں. اگر میں اپنے بہن بھائیوں کو کچھ دینا چاہتا ہوں, ابھی جیسے رمضان ہے یا کچھ, مطلب میرے بہن بھائی بہت زیادہ غریب ہیں, اور اگر ان کی بیٹی کی شادی ہے, اس میں دے سکتا ہوں کیا؟ یہ کوئی پوچھنے کی بات ہے؟ مطلب جو زکوٰۃ ہے. اچھا زکوٰۃ کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی اگر میں ابھی دوں گا تو ان کو برا لگے گا, اگر میں عید کے بعد دوں گا, ان کی شادی ہے تو وہ یہ نہ سمجھیں گے کہ زکوٰۃ نہیں ہے, تو عید کے بعد دے سکتا ہوں, کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ ہاں آپ سال میں کسی وقت بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں. جی مولانا صاحب بتائیں گے آپ کو. جی آپ کا سوال اس متعلق ہے کہ آپ کسی اپنے عزیز کو اس کی شادی کے موقع پہ جہیز دینا چاہتے ہیں اور وہ افورڈ نہیں کر سکتے, اور لیکن وہ یہ نہیں چاہ رہے کہ مطلب اگر میں ابھی دوں گا تو سمجھے گا مجھے زکوٰۃ دیں, تو کہہ رہے میں عید کے بعد زکوٰۃ دے سکتا ہوں. آپ لیکن اس سال کی زکوٰۃ تو عید سے پہلے ہی نکالنی ہوگی نا ان کو. دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کروں جویریہ, یہ کانسیپٹ بن گیا کہ رمضان میں ہی زکوٰۃ دینی ہے, یہ غلط ہے. آپ جب تک آپ کے مال پہ جس دن آیا تھا اس دن سے کاؤنٹنگ شروع ہو گئی ہے, جب تک اگلا سال اس پہ نہ آئے اس میں رمضان ضروری نہیں ہے. کیا ایسا کر سکتے ہیں وہ کہ جیسے اچھا زکوٰۃ اگر دیکھیں بعد میں بھی دے سکتے ہیں, پہلے بھی دے سکتے ہیں, لیکن یہ والا جو سال ایک ہے نا, اس سال کی زکوٰۃ تو اسی سال میں دینی ہے نا انہوں نے. بالکل دے رہی ہے, جو یہ سال پورا ہو گیا ہے. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ اس سال کی جو زکوٰۃ ہے وہ ایک رکھ دیں اور ان کو بعد میں دے دیں, یا ان کو ابھی ہی دینی پڑے گی اور اگلے سال کی زکوٰۃ میں سے پھر ان کو پیسے دیں؟ یعنی یہ اگلے سال کی زکوٰۃ ابھی دینا چاہ رہے ہیں تو وہ تو مال کا وہ تعین کہہ رہے ہیں کہ یہ جو رمضان ہے نا, میں رمضان میں زکوٰۃ ان کو نہیں دینا چاہ رہا, میں عید کے بعد دینا چاہ رہا ہوں. لیکن یہ والا جو سال ہے, اس سال کی زکوٰۃ اب رمضان میں دے سکتے ہیں. دیکھیں یہ کہہ رہے ہیں کہ سال ابھی پورا ہو گیا ہے, ابھی پورا ہو گیا ہے, لیکن وہ زکوٰۃ عید کے بعد دینا چاہتے ہیں, بالکل دے سکتے ہیں, کوئی مذاقہ نہیں. اس سال کی زکوٰۃ اگلے سال دے سکتے ہیں. مطلب اگلے سال سے مراد کوئی اس پہ ٹائم زیادہ نہ گزرے, مطلب 1-2 مہینے 3 مہینے کے فرق سے دے سکتے ہیں. اچھا چلیں ٹھیک ہے, دے سکتے ہیں. اچھا وہ آپ ایک وہ سوال کا جواب دے دیں نا, میں جو ہے پوچھا تھا کہ کاروبار میں برکت کے لیے کوئی ایک ایسا چھوٹا سا وظیفہ وہ چاہ رہے ہیں کہ جو آرام سے پڑھ سکیں. جی دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مہنگائی کا دور ہے اور ہر شخص پریشان بھی ہے, اور تمام ضرورتیں وہ
पहुंच से दूर चली गई हैं। ख्वाहिशात तो पूरा करना अब इस दौर में रहा ही नहीं, लेकिन आप नाउम्मीद ना हो। अल्लाह के यहाँ सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को नापसंद किया गया है वो है नाउम्मीद हो जाना। आपका ताल्लुक़ अल्लाह के साथ है, आपके मांगने पे डिपेंड करता है, आप जिस ज़ौक़ और शौक़ से मांगते हैं। ये न कहें कि देर आया सवेर आया, ये बात नहीं है। आप जब मांगेंगे, जिस वक्त मांगेंगे, उनकी रहमत आपकी तरफ मुतवज्जह होगी। एक वजीफ़ा ऐसा है, अगर आप रोज़ाना उसका मामूल बना लें, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप 40 दिन से पहले अपने घर में पैसों के, माल दौलत के ढेर लगे हुए देख लेंगे, इस वजीफ़े की बरकत से और आपके यकीन से। वो वजीफ़ा ये है, सूरह मुज़म्मिल की जब आप इस आयत पे पहुँचते हैं, आप सूरत पूरी न पढ़ें, सिर्फ इस आयत पे जब आप आएँ, इन्ना लका फिन नहारी सबहन तवीला, जब इस आयत पे आप पहुँचे तो आप रुक जाएं। आप यही आयत सारा दिन पढ़ते रहें, सारा दिन पढ़ते रहें, सारा दिन। जब रात को सोने लगें तो फिर ये पूरी सूरत जो है वो बाकी मुकम्मल कर लें और आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ लें। ये अमल जब तक जारी रखें जब तक आपके पास उतना माल ना आए जितनी आपकी ख्वाहिश थी। इंशाअल्लाह आप माल की, दौलत की, पैसों की कमी कभी महसूस नहीं करेंगे। इंशाअल्लाह।